Audio Jungle. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका अपना होस्ट मुबीन अली चौधरी एडवोकेट और आपके सामने हाजिर खिदमत हूं एक नए व्लॉग के साथ। फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी कि FIA ने कार्रवाई की और 3 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार किया। जी हाँ, ये लोग मनी लॉन्ड्रिंग और हवाला के कारोबार में मुलव्वस थे, जिनमें 2 अफगान नेशनल और 1 लोकल पाकिस्तानी भी शामिल था। तफसीलात इस वीडियो में आपके साथ हम शेयर करेंगे, डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। मौजू पे जाने से पहले मेरी आप दोस्तों से ये रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के ऊपर बटन दबाना मत भूलिएगा, ताकि इस तरह की कोई भी लेटेस्ट वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। तो आते हैं अपने मौजू की तरफ। जी हाँ, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी FIA ने कार्रवाई की लाहौर के एरिया में। अब ये एरिया था कमर्शियल बैंकिंग, जहाँ पे कार्रवाई की गई और 3 मुश्तबा अफराद को वहाँ से गिरफ्तार किया गया, जिनमें 2 अफगान नेशनल भी शामिल थे और 1 लोकल पाकिस्तानी भी शामिल था। जी हाँ, ये लोग मुलव्वस थे मनी लॉन्ड्रिंग और हवाला के कारोबार में। इनके लिंक्स बैनुल अक़वामी सतह पर भी थे। बहरहाल इनको गिरफ्तार किया गया और तफ्तीश जारी है। ये कार्रवाई की जुम्मे वाले दिन यानी कि जुम्मे को इसी महीने जुम्मे के रोज़ ये कार्रवाई की गई और इन लोगों को वहाँ गिरफ्तार किया गया। इनके पास से इनके बाप का पाकिस्तानी पासपोर्ट भी बरामद किया गया। बहरहाल ये मनी लॉन्ड्रिंग के कारोबार में मुलव्वस थे, हवाला हुंडी के कारोबार में ये लोग मुलव्वस थे और इनके लिंक कहा जाता है कि बैनुल अक़वामी सतह पर भी मौजूद थे। इससे पहले भी इस किस्म की कार्रवाइयाँ हो चुकी हैं। FIA ने पहले भी कार्रवाई की थी और एक बहुत बड़े गिरोह को भी जो है बेनकाब किया था। वो मुलव्वस थे कि वो जाली शनाख्ती कार्ड के ऊपर पासपोर्ट बनवा कर वीज़े लगवा कर लोगों को बाहर भिजवाते थे, जिनमें अफ़गान लोग शामिल थे और ज़्यादातर ये लोग भिजवाते थे सऊदी अरब के अंदर। 32.9 मिलियन कहा जाता है कि इन लोगों ने वसूल किया हुआ था इस मद में कि ये लोगों को जो अफ़गान नेशनल थे उनके जाली फेक ID कार्ड्स बनवा के पाकिस्तानी और फिर पासपोर्ट बनवा कर वीज़ा भी लगवा के देते थे और फिर बैरून मुल्क ट्रैवल करवाते थे। और ज़्यादातर जहाँ ये लोग भेजते थे वो सऊदी अरेबिया था। तो इन लोगों को भी इनका भी राज जो था वो फाश किया गया। बहरहाल तफ्तीश जारी है, आगे देखते हैं जब मज़ीद तफ्तीश होगी तो काफ़ी चीज़ें सामने खुल कर आएंगी। वो भी जब हमें लेटेस्ट अपडेट इस हवाले से हम आपको देते रहेंगे। इससे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि अफ़गान नेशनल जो पाकिस्तान के अंदर गैर कानूनी तरीके के साथ मुकीम है, इनके ख़िलाफ़ क्रैकडाउन तो पाकिस्तान ने जारी किया हुआ है। आखिर ये लोग कौन हैं जो इन लोगों की मदद करते हैं, जो इनके फेक ID कार्ड्स भी बनवा के देते हैं, उसके बाद इनके पासपोर्ट बनवा के दिया जाता है और फिर वीज़ा भी लगवा के दिया जाता है और फिर ये लोग बैरून मुल्क ट्रैवल करते हैं। बहरहाल ये लोग जो थे अब आहिस्ता आहिस्ता गिरफ्त में आते जा रहे हैं कि बहुत बड़ी कार्रवाई की गई फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की तरफ से। तो ये जो 3 लोग मुश्तबा अफराद जो गिरफ़्तार किए गए हैं, ये तो लाहौर से किए गए हैं। लाहौर की कमर्शियल बैंकिंग एरिया है, वहाँ से ये लोग गिरफ़्तार किए गए हैं। तफ्तीश अभी जारी है, जो भी इससे लेटेस्ट बातें होंगी वो भी आपके साथ हम ज़रूर शेयर करेंगे। बहरहाल पाकिस्तान के अंदर इनकी एक बहुत बड़ी तादाद आज भी मौजूद है। इनमें से ज़्यादातर वो लोग हैं जिन्होंने जाली तरीके के साथ पाकिस्तान की शनाख्त हासिल की हुई है। बहरहाल इनके खिलाफ भी घेरा तंग होता जा रहा है। ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि चमन के रास्ते भी करेंसी ट्रांसफ़र की जा रही थी अफ़गानिस्तान में, तो उनको भी पकड़ा गया, उन लोगों को भी गिरफ़्तार किया गया। ये बात है 12 मई की। जी हाँ, ये भी बहुत बड़ी कार्रवाई थी। ऐसी कार्रवाइयाँ होती रही तो इस ग्रोह को ना सिर्फ ख़त्म किया जा सकेगा, बल्कि जो इलीगल तरीके के साथ पाकिस्तान की शनाख्त हासिल करते हैं वो लोग भी शिकंजे में आएंगे और आइंदा ऐसा काम करते वक्त ये लोग ज़रूर सोचेंगे। जाली शनाख्त बनवाना बहुत बड़ा जुर्म है। जो बंदा पाकिस्तानी है ही नहीं, वो पैसे दे के अपनी शनाख्त पाकिस्तानी हासिल कर लेता है, उसके बाद पासपोर्ट भी बनता है, उसके बाद ये लोग ट्रैवल भी करते हैं, फिर ये वहाँ कोई भी क्रिमिनल एक्टिविटी में मुलव्वस होते हैं तो नाम पाकिस्तान का बदनाम होता है। पाकिस्तान ने 2023 से इन लोगों के खिलाफ क्रैकडाउन स्टार्ट किया हुआ है। बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जिनका इनकलाब भी हो चुका है, मगर स्टिल अभी इनकी बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। 40 लाख से ज़ाहिद अभी भी पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। ज़्यादा तादाद इनमें वो है जिन्होंने जाली शनाख्त अपनाई हुई है पाकिस्तानी।
بہرکیف لوگوں کو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بھئی ایسے جو بھی لوگ غیر قانونی طریقے کے ساتھ مقیم ہیں ان کو اپنی کوئی پراپرٹی بھی رینٹڈ آؤٹ مت کریں، چاہے شاپ ہو چاہے گھر ہو، اور ایسے لوگوں سے کاروبار بھی نہ کریں ورنہ آپ لوگ بھی مصیبت میں آ سکتے ہیں۔ بہرحال کریک ڈاؤن جاری ہے، کریک ڈاؤن میں تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ ایف آئی اے کی طرف سے یہ جو کارروائی کی گئی ہے یہ بہت بڑی کارروائی ہے، اور اس طرح کی کارروائیاں ہوتی رہیں تو یہ لوگ ضرور شکنجے میں آ جائیں گے۔ بہرکیف پاکستان نے کہا ہے کہ یہ لوگ عزت و وقار کے ساتھ اب اپنے ملک واپس چلے جائیں، کوئی بھی غیر قانونی طریقے کے ساتھ اب پاکستان میں مقیم نہیں رہ پائے گا۔ اگر آپ نے آنا ہے تو ٹھیک ہے، آپ قانونی طریقے کے ساتھ آئیں، ویزا لیں پراپر طریقے کے ساتھ، اور پاکستان آپ لوگ آ کر رہ سکتے ہیں، لیکن ایسا نہیں کہ آپ لوگ غیر قانونی طریقے کے ساتھ یہاں مقیم ہیں۔ بات صرف افغان باشندوں کی نہیں ہو رہی، کوئی بھی ایسا غیر ملکی جو انلیگل طریقے کے ساتھ پاکستان میں مقیم ہے اس کو پکڑا بھی جائے گا، اور پھر اس کو پکڑ کے قانونی کارروائی کی جائے گی، اور اس کے بعد رپورٹ بھی کیا جائے گا۔ لیکن پاکستانیوں کو بھی سوچنا چاہیے اور پاکستان کو اس چیز میں ہیلپ آؤٹ کرنی چاہیے، ایسے لوگوں کی نشاندہی کرنی چاہیے جو لوگ غیر قانونی طریقے کے ساتھ آپ کے اگر ارد گرد مقیم ہے تو ضرور ان کی نشاندہی کریں، کیوں کہ یہ ایک قومی فریضہ ہے، اور ایسے لوگوں کو ڈپورٹ کر کے واپس ان کے ملک بھجوانا چاہیے، کیونکہ اگر آپ نے رہنا ہے تو قانونی طریقے کے ساتھ رہیں۔ اگر غیر قانونی طریقے کے ساتھ کوئی بھی مقیم ہوا تو اس کو پکڑا بھی جائے گا، ڈپورٹ کر کے واپس اس کے ملک بھی بھجوایا جائے گا۔ پاکستان نے اب تک کافی بڑی تعداد ایسی ہے جن کو پکڑا بھی ہے جو جعلی شناخت اپنائے ہوئے تھے، لیکن سٹل ابھی ان کی بہت بڑی تعداد بھی پاکستان کے اندر موجود ہے، لیکن کارروائیاں جاری ہیں۔ جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے کریک ڈاؤن میں تیزی بھی دیکھنے میں آ رہی ہے، جیسے کہ یہ جو ایف آئی کی کارروائی تھی یہ لاہور کے اندر ہوئی، اس سے پہلے کراچی میں بھی نرسری کے ایریا میں بھی کارروائی ہوئی تھی، وہاں سے بھی ناظرہ آفیشلز کے ایک بندے کو گرفتار کیا گیا تھا جو اس کام کے اندر ملوث تھا، جو افغان نیشنلز کو پاکستانی شناختی کارڈ بنوا کے دے رہے تھے۔ بہرحال تفتیش تو جاری ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ 2026 کے اینڈ تک کتنے اور افغان پناہ گزین جو غیر قانونی طریقے کے ساتھ یہاں پہ مقیم ہیں ان کو نکالا جائے گا، یا یہ لوگ سٹل پاکستان کے اندر رہیں گے، کیونکہ یہ لوگ مختلف بہانے ڈھونڈتے ہیں کہ ہمیں نہ نکالا جائے بلکہ ہمیں یہاں رہنے دیا جائے۔ بہت ہو چکا، 4 دہائیوں سے پاکستان نے ان کو ہر قسم کی سہولیات دیں، ان کا خیال رکھا، بلکہ ان کو اپنے منہ تک کا نوالا پاکستانیوں نے کھلایا۔ بہرکیف وقت آ گیا کہ ان کو اپنے ملک واپس لوٹ جانا چاہیے، کیونکہ معیشت پہ بھی بڑا برا اثر پڑتا ہے۔ بہرکیف اب یہ کارروائیاں ہو رہی ہیں اور آنے والے وقت میں ان کارروائیوں میں تیزی بھی دیکھنے میں آئے گی۔ دوستو، کیا آپ کے ارد گرد بھی ایسے لوگ شامل ہیں، یا آپ لوگ ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں جو پاکستانی نہیں ہیں، جنہوں نے جعلی شناخت اپنائی ہوئی ہے؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، ایسے لوگوں کی نشاندہی ضرور کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔